बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये जो माइंस एंड मिनरल का बिल है ना, ये पाकिस्तान की सियासत का महवर बन गया है और इसमें दो राय है पाकिस्तान में। दोनों चीज़ें मैं आपके सामने रखता हूँ। आज कुछ हकायक आपको मैं बताऊँगा, जिन लोगों ने इस पर बड़ी डिटेल में काम किया वो काम भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। कुछ सहाफ़ियों ने इस बिल को, इसके मंदरजात को, इसके अंदर जो चीज़ें उनको पढ़ा है और उन्होंने बताया कि फ्यूचर में क्या होने वाला है और ये बिल क्यों मंजूर करवाया जा रहा है, इसमें जल्दी क्या है। एक राय ये है कि बिल को फौरी तौर पे मंजूर किया जाए और जल्द अज जल्द इस काम को मुकम्मल किया जाए। काबीना ने इसके अंदर जो बहुत जल्दबाजी दिखाई है खैबर पख्तूनख्वा की। और दूसरी राय ये है कि अभी जल्दबाजी ना की जाए, तसल्ली से इसको देखा जाए, इमरान खान साहब से मशवरा भी किया जाए, उसके बाद इस बिल को मंजूर करने या ना करने का फैसला किया जाए। अब जो पहली राय है उसमें एस्टेब्लिशमेंट, हम सब जानते हैं कि उनका इसके अंदर एक रोल है। आर्मी चीफ ने मुलाकात भी की अमरीकी वफद से और उनके साथ माइंस एंड मिनरल्स के ऊपर बात भी की, जबकि जो एलामिया बाद में जारी हुआ उसमें बताया गया कि अमेरिका ने जो पाकिस्तान की मादनियात की पॉलिसी है उस पर इत्मीनान का इजहार किया आर्मी चीफ के साथ मुलाकात में। अच्छा, एक तो यह है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट इसके हक में है, वफाकी हुकूमत इसके हक में है, अली अमीन गंडापुर और उनके करीबी साथी उनके हक में है, और वफाकी हुकूमत की जो इत्तेहादी जमातें हैं जितनी भी, चाहे पीपल्स पार्टी है चाहे दीगर पार्टियां हैं जो उनके साथ इक़्तिदार में है, वो सारे इसके हक में हैं। दूसरी जानिब इस बिल के खिलाफ कौन है? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत का एक बड़ा हिस्सा इसके खिलाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर और सपोर्टर्स इसके खिलाफ हैं। बहुत सारे MNAs इसके खिलाफ आवाज़ उठा चुके हैं। वो लोग जो इमरान खान साहब के बड़े डाई हार्ट साथी हैं वो भी खिलाफ हैं। इमरान खान साहब की फैमिली ने, उनकी बहनों ने इसके खिलाफ मौक़िफ़ लिया है। अपोजिशन का जो इत्तेहाद है, ख़ास तौर पे महमूद खान चकज़ई साहब, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब, इन लोगों की तरफ से भी यही खबर है कि वो भी इसके खिलाफ है। कबायली अमायदीन जो है खैबर पख्तूनख्वा के, वो भी इसके खिलाफ है। अब हर मामले के ऊपर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत जो कहती है कि हम जरगा बुलाएंगे, चाहे अफगानिस्तान के साथ मुज़ाकरात का मामला हो, खैबर पख्तूनख्वा के किसी इलाके में ऑपरेशन का मामला हो, अमन व अमान के दीगर मामलात हों, हर चीज़ के अंदर ये बात की जाती है कि हम कबायली जरगा बुलाएंगे। तो ये खैबर पख्तूनख्वा का जेवर है, ये खैबर पख्तूनख्वा की मादनियात है। इन वसाइल पे जो पहला हक है वो खैबर पख्तूनख्वा के कबाइल का है, वहाँ के लोगों का है। तो इस पे कबायली जरगा क्यों नहीं बुलाया जा रहा, ये भी एक बड़ा सवाल है। मेरे ख्याल में कबायली जरगा बुलाना चाहिए। वहाँ पे ये फैसला होना चाहिए कि आया ये जो मादनी वसाइल हैं इनके ऊपर ये नया बिल लाने की ज़रूरत है या नहीं है, क्योंकि इससे पहले बिल मौजूद है और इससे पहले कानून भी मौजूद है। और अब एक नया कानून बनाने के पीछे रीज़न क्या है उस पर हम बात कर लेते हैं। लेकिन पहले चंद बयानात जो मैं आपके सामने रखूँगा। जिन लोगों ने बिल पे गौर किया है, इनमें एक टीम है हमारी इस्लामाबाद में दोस्तों की, रज़ी ताहिर साहब हैं, हरबीत सिंह साहब हैं, कुछ और दोस्त हैं उसके अंदर। इन्होंने इसके ऊपर तहकीक की और कुछ इन्फॉर्मेशन इन्होंने जारी की है। ये बिल उजलत में पास करना गलत है, वो लोग ये कह रहे हैं, और खैबर पख्तूनख्वा के अवामी वसाइल जो है उनके साथ ज्यादती है। सबसे पहले सलमान अकरम राजा साहब का स्टेटमेंट मैं आपके सामने रखता हूं ताकि एक एक करके सारे बयानात आपके सामने आ जाएंगे, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि इस बिल के ऊपर कौन क्या कह रहा है और किसकी पोजीशन क्या है। सलमान अकरम राजा साहब इस बिल के बारे में कहते हैं कि सूबाई हुकूमत को माइंस एंड मिनरल्स बिल भिजवा कर हुक्म दिया गया है कि उसे इतने दिनों में पास करवा लें। यह तरीका नामुनासिब है। यानी ये तो दबाव डाला गया ना, बताया गया कि जी बिल आ गया आपके पास, बिल भिजवाया गया है। यानी ये दावा यह है कि ये बिल उन्होंने खुद नहीं बनाया, खैबर पख्तूनख्वा की गवर्नमेंट ने, उनको ये बिल भिजवाया गया है और भिजवा कर ये कहा गया है कि इतने दिनों के अंदर आप ये बिल पास करवा लें। यानी ये एक दबाव है जो बिल उनको भेजा गया। तो सलमान अकरम राजा साहब का मौक़िफ़ इसके अंदर एक ये है। दूसरा इसके अंदर शहबाज गिल साहब का मौक़िफ़ है। शहबाज गिल साहब का कहना है कि मैंने ये बिल पढ़ा है और इसको समझा है, माहिरीन से बात की है। मेरी नाकस ख्याल में खैबर पख्तूनख्वा मिनरल्स बिल जो है इसमें खान साहब की रिहाई और कैद, ये दोनों की चाबी है। जर्नल्स को मादनियात चाहिए, इन्हीं मादनियात को दिखाकर आलमी बरादरी से खान की तवील कैद पर रजामंदी मांगी जाएगी। बिल को खान की रिहाई तक किसी सूरत पास मत करें। मुझे लगता है कि जब तक मिनरल बिल पास नहीं हो जाता खान की मुलाकात को बंद रखा जाएगा। इन्हीं मिनरल्स को सस्ते दामों बेचकर इमरान खान जैसे हीरे को जेल में रखने का सौदा आलमी साम्राज्य के साथ किया जाएगा। यह मामला इतना सादा नहीं। गौर करें, नून लीग इस बिल की हमायत कर रही है। देखें, अब अगर इसको सिंप्लीफाई करें ना तो वो कहना क्या चाह रहे हैं, मैं आसान अल्फाज में बताता हूँ। शहबाज गिल और दीगर कुछ लोग ये कहना चाह रहे हैं कि ये जो खैबर पख्तूनख्वा की मादनियात हैं, खैबर पख्तूनख्वा के लोग ही इमरान खान के साथ पूरी ताकत के साथ खड़े हैं। उन्हीं लोगों की मादनियात को
बैरून मुल्क से जो लोग इंसानी हकूक के लिए दबाव डाल रहे हैं या जो ममालिक दबाव डाल रहे हैं वहां पे लॉबिंग के लिए और उनको लालच देने के लिए ये मादनियात उनको ओने पोने दे दी जाएंगी। यानी अगर अमेरिका से बिल आ रहा है या अमेरिका से मुश्किलात आ रही है मौजूदा हुकूमत के लिए और आवाज उठ रही है ओवरसीज पाकिस्तानियों की जानिब से कि इमरान खान को छोड़ें, और ओवरसीज पाकिस्तानी वहां पे माहौल बनाते हैं, वहां की गवर्नमेंट को मजबूर करते हैं कि बिल पास करें, तो इस सारे प्रोसेस को रोकने के लिए जो वहां साहब इक्तदार लोग हैं उनको ऑफर किया जा सकता है कि जनाब ये बहुत सारी मादनियात हैं, अरबों डॉलर्स की हैं, तो ये तोहफतन कबूल फरमाएं और इमरान खान वाला मामला जो है भूल जाएं। वो ये कहना चाहते हैं, जो शहबाज गिल साहब हैं वो ये बात कहना चाहते हैं। मैंने सिंपल करके आपके सामने रख दी है। क्या एग्जैक्टली ये हो जाएगा या ये हो पाएगा? इस पे एक इंडियन जर्नलिस्ट हैं अशोक सवेन, वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान को करप्शन के जरिए दिवालिया करने के बाद अब शरीफ खानदान माइनिंग के नाम पर मुल्क को लीज पर देकर नीलाम करने का मंसूबा बना रहा है। ये एक बैनुल अक़वामी जर्नलिस्ट हैं अशोक सवेन, उन्होंने भी इसके ऊपर ये स्टेटमेंट दिया है। और नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ का एक पुराना स्टेटमेंट जो मैंने सबसे पहले आपको निकाल के दिखाया था 12 जनवरी 2015 का, जब इन्होंने कहा था कि हम लोहा ढूंढने निकले थे और सोना और चांदी मिल गया हमें, तब भी इन्होंने कौम को बड़ी नवीद सुनाई थी कि अब हम IMF से भी जान छूट जाएगी, पाकिस्तान में लोग नौकरियां करने आएंगे, पाकिस्तान दुनिया का अमीर तरीन खित्ता बनने जा रहा है। तब ये राहील शरीफ साहब को इन्होंने खुदा बनाया हुआ था, अभी जो है वो जनरल आसिम मुनीर साहब को इन्होंने खुदा बनाया हुआ है। तो ये हमेशा आर्मी चीफ का दिमाग खराब कर देते हैं, जो भी आर्मी चीफ आते हैं, फिर ये उनके साथ झगड़ा भी कर लेते हैं बाद में, जब इन्हें पता चलता है कि अब आर्मी इनको सपोर्ट नहीं कर रही है, उनके साथ लड़ाई भी करते हैं। बहरहाल इन्होंने उस वक्त कहा था कि वो कशकोल जो 68 बरस में नहीं तोड़ा जा सका, उसे तोड़ने का वक्त आ गया है। अब हम बाहर कशकोल लेकर नहीं जाएंगे, बल्कि तांबा, लोहा और सोना लेकर जाएंगे और मुल्क का खोया हुआ मुकाम दोबारा हासिल करेंगे। चनियोट में सोने, तांबे और लोहे के ज़खायर मिलने पर शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ का जो दावा है वो वायरल हो गया दोबारा से। ये मैंने आपको अपने एक वीलॉग में 2 वीलॉग्स पहले बताया था कि ये एक्चुअली इन्होंने किस तरीके से पहले भी कौम को बेवकूफ़ बनाया, ये दोबारा कौम को बेवकूफ़ बनाना चाहते हैं। अच्छा नाज़रीन, इसके ऊपर जो है वो अनवर लोधी साहब हैं एक जर्नलिस्ट, उन्होंने भी एक बात की। उन्होंने कहा खैबर पख्तूनख्वा के अरकान असम्बली याद रखें कि यह मादनियात का बिल नहीं है, इमरान खान की उम्र कैद का बिल है। आलमी ताकतों को मादनियात मिल गई तो इन्हें कोई सरोकार नहीं होगा कि इस मुल्क में जमहूरियत है या नहीं। सियासी कैदियों के साथ क्या सलूक हो रहा है उन्हें कोई सरोकार नहीं होगा। मैंडेट चोरी हुआ है या नहीं हुआ इन्हें कोई गर्ज नहीं होगी। वो ये कह रहे हैं कि जो आलमी ताकतें आवाज़ उठाती हैं पाकिस्तान में इंसानी हकूक़ के लिए, उन्हें चुप कराने के लिए तोहफातन ये आपके जो ख़जाने हैं मादनियात के, ये उन्हें दे दिए जाएंगे और उसके नतीजे में वो चुप कर जाएंगे। अज़हर मशवानी साहब जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया के रूहे रवा हैं, उन्होंने भी जनाब एक ट्वीट किया। वो ये कहते हैं कि माइंस एंड मिनरल्स को वफाक के कब्जे में लाने की कोशिशें इस सिलसिले की कड़ी है जिसके तहत SIFC ने बाकी चीज़ों पर कब्जा किया है। खालिद खुर्शीद को SIFC के कब्ज़ों पर आवाज़ उठाने पर 34 साल सज़ा दिलवाई गई। रेस्ट हाउसेज के खसारे की आड़ में गिलगित बल्तिस्तान के 44 सियाहती मकामात और 4400 कनाल ज़मीन ओने पोने दाम ग्रीन टूरिज्म नामी एक नौज़ायदा कंपनी के हवाले किए गए हैं। यानी इतनी बड़ी ज़मीनें जो हैं वो SIFC ने ले ली हैं गिलगित बल्तिस्तान से और वो अक्वायर कर ली हैं और वहाँ पे वो ग्रीन टूरिज्म लेकर आ रहे हैं। और जो मकामी लोग हैं वो इस पर एहतजाज करते हैं कि ये हमारा हक है, ये खूबसूरती, ये जंगल, ये सब हमारा है और हम पहले इसके बेनिफिशरी हमें होना चाहिए, हमें ट्रेंड किया जाए, मौका दिया जाए, ये जितनी हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री है ये सारी हम चलाएंगे। इस पर आवाज़ उठाई थी तो उसके बाद जो 34 साल तक की सज़ा हो गई है खालिद खुर्शीद साहब को और वो बड़ी मुश्किल में है। उन्होंने भी इसके ऊपर बात की है और उन्होंने कहा ये गलत है, फ़ौज को अपने काम से काम रखना चाहिए, उनको दिफाई मामलात देखने चाहिए। जब आप इन मामलात में आते हैं और इनमें नाकामी होती है तो सारा मलबा आप पर गिरता है। जब आप ज़राअत के अंदर आएंगे और गंदम महंगी होगी, आटा नहीं दस्तयाब होगा, गंदम का बहरान होगा तो लोग आपको ज़िम्मेदार कहेंगे। जब आप मादनियात के शोबे में आएंगे, मुल्क का कर्जा नहीं उतरेगा तो लोग आपको ज़िम्मेदार कहेंगे। आप जिस शोबे के अंदर आएंगे, बिजली के शोबे में आएंगे, लोगों को तवानाई महंगी मिलेगी और जब लोड शेडिंग होगी तो लोग आपके ऊपर उंगली उठाएंगे। तो ये बात वो समझाने की कोशिश कर रहे हैं। और ये 4199 कनाल जंगलात की वो ज़मीन है जिस पर कोई इमारत सिरे से मौजूद ही नहीं है। एक साल में कितना मुनाफा कमाया, ये भी उन्होंने सवाल उठाया। तो खालिद खुर्शीद साहब का और मैंने आपको बताया अज़हर मशवानी साहब का भी, इसके ऊपर बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया है। ये मियाँ वाली से इमरान खान साहब के बड़े करीबी साथी हैं, इन्होंने वहाँ से इलेक्शन लड़ा है। वो ये कहते हैं कि इमरान खान से मशवरा किए बगैर हमें मादनियात का बिल मंजूर नहीं करना चाहिए। यानी सबके सब लोग यही कह रहे हैं कि किसी सूरत भी मादनियात का बिल
منظور نہ کیا جائے. یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان صاحب کے ساتھی ہیں, یہ وہ لوگ ہیں. اور علیمہ خان صاحبہ نے بھی کہا کہ جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آتے تب تک معدنیات کے بل پہ پیش رفت نہیں ہونی چاہیے. دوسری طرف علی امین گنڈاپور, ان کے بھائی اور ان کے قریبی ساتھی, ان کے کیبنٹ کے ساتھی, وہ سارے اس بات پہ زور لگا رہے ہیں کہ کچھ نہیں ہے اس بل کے اندر, اس کو فوری طور پہ منظور کیا جائے, یہ منظور ہونا چاہیے. اب کچھ صحافی بھی یہ بتا رہے ہیں کہ جناب اب اس بل کے اندر ہے کیا. دیکھیں یہ سب سے امپورٹنٹ بات تو یہ ہے کہ بل کے اندر کیا ہے. بل کے اندر جناب حسین ندیم صاحب نے ایک اس کے اوپر تحقیق کی ہے, اور انہوں نے اس کو تھارولی جب پڑھا تو اس کے بعد وہ یہ بتاتے ہیں کہ اگر اس بل کو آپ پڑھتے ہیں تو آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک ایسی مرکزی اتھارٹی بنائی جا رہی ہے, اور تاکہ قوانین, قواعد و ضوابط اور احتساب یا جو جواب دہی آپ کو دینی ہوتی ہے, ان ساری چیزوں کو نظر انداز کر دیا جائے اور ایس آئی ایف سی کے اختیار کے اندر چیزیں چلی جائیں. اور ایس آئی ایف سی جو ہے وہ خیبر پختونخوا کی معدنی صنعت کا کنٹرول سنبھال لے اور ملٹری کے لیے, ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے اس میں ایک جگہ بن جائے. یہ بالکل ایسی ہے جیسے پنجاب اور سندھ کے اندر اور بلوچستان میں بڑے حصوں پر زمین پر قبضہ کیا گیا ہے, یا کہ ہاسپٹیلٹی انڈسٹری جو ہے اس میں گلگت بلتستان کے اندر جو ہے جی بی میں وہ بہت بڑا قبضہ کیا گیا ہے. انہوں نے کہا جی کہ یہ پوری کی پوری صنعت جو ہے وہ ایک طرح سے جاری ہے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے کنٹرول میں ایس آئی ایف سی کے ذریعے سے, اور ایک ایسے صوبے میں جہاں پہلے ہی جنگ جیسی صورتحال ہے. جب اس طرح کا کام کیا جائے گا تو اس میں عسکریت پسندی کے معاملات بھی ہیں. انہوں نے بہت ساری چیزیں اس کے اندر ڈیٹیل میں بتائی ہیں, اور انہوں نے کہا جی اس کو پڑھنے کے بعد جو مجھے سمجھ آتی ہے وہ یہ ہے کہ معدنیات جو ہے وہ اب خیبر پختونخوا کے کنٹرول سے نکل کے وفاق کے اور ایس آئی ایف سی کے کنٹرول میں چلے جائے گا. تو ناظرین یہ معاملہ ہے سارا کا سارا اس بل کا, مائن اینڈ منرل بل کا. اب اس کے اوپر دو الگ الگ رائے ہے, اور پاکستان تحریک انصاف تو نہیں چاہتی کہ یہ بل جو ہے منظور ہو. سلمان اکرم راجہ صاحب نے ملاقات کے لیے نام بھجوا دیے, لیکن پہلی مرتبہ پچھلے 1.5-2 سال میں ہم نے ایک چیز ہوتے ہوئے دیکھی کہ بیرسٹر گوہر جو ہے وہ بڑے اگریسو ہو کر بولے ہیں. لیکن سلمان اکرم راجہ صاحب بیٹھے تھے, ان کے ساتھ بیرسٹر گوہر بیٹھے تھے. سلمان اکرم راجہ صاحب نے جو سوالات اٹھائے وہ بیرسٹر گوہر کے ساتھ بیٹھ کر اٹھائے, اور انہوں نے کہا کہ جب عمران خان کی بہنیں باہر سڑک پہ بیٹھی ہیں, جب ہمیں زبردستی روک دیا گیا ہے, جن کے نام تھے ملاقات کے لیے ان لوگوں کو باہر روک دیا گیا, تو باقی لوگوں کو اندر جا کے عمران خان سے ملاقات کے لیے جلدی نہیں کرنی چاہیے تھی. اب اس میں دو رائے ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جنہوں موقع ملے جا کے ملو تو صحیح, لیکن باقی لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ طے کرتی ہے کہ کون ملے گا اور کون نہیں ملے گا. تو جب اسٹیبلشمنٹ کسی کو اندر بھیجتی ہے تو وہ اصل بات اندر جانے نہیں دیتی اور اندر کی بات باہر آنے نہیں دیتی. بیرسٹر گوہر صاحب نے یہ ساری باتیں بیٹھ کے سنی تھی سلمان اکرم راجہ صاحب کے ساتھ. اس وقت وہ کچھ نہیں بولے کیونکہ ان کی طبیعت ہی ایسی, وہ نہیں بولتے. لیکن پھر انہیں جو ہے وہ کسی نے ہوش دلایا, کسی نے ان کو طاقت کا انجیکشن لگایا, اور انہیں کہا کہ بولیے جناب, آپ کو پارٹی کا چیئرمین لگایا گیا, آپ پارٹی کے چیئرمین ہیں, لہٰذا یہ تو موقع ہے آپ بولیے سلمان اکرم راجہ کے خلاف. تو پھر اس کے بعد وہ بڑا کھل کر بولے جناب میں نے ٹکٹ دیا ہے سب کو, میں پارٹی میں مضبوط ہوں, میں کسی کو کیوں جواب دوں, مجھے سارے جواب دیں گے. تو بڑا زبردست طریقے سے, زوردار طریقے سے پہلی مرتبہ ہم نے دیکھا جناب بولتے ہوئے محترم کو. اس سے پہلے ہم نے کبھی نہیں دیکھا. اور اسٹیبلشمنٹ کا ایک چینل ہے سوشل میڈیا کا, انہوں نے اس کو ری ٹویٹ بھی کیا. یعنی اب ذرا کھل کے سامنے آنے کا وقت آ گیا ان کے بھی, بیرسٹر گوہر کا, اور انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے ایک چینل کو ری ٹویٹ بھی کیا. اور وہاں سے ریکویسٹ آتی رہتی ہے مختلف صحافیوں کو, مختلف لوگوں کو کہ ہمارے چینل کو ری ٹویٹ کریں, ذرا اس کی ریچ بڑھے, کیونکہ چینل کے اوپر جو ہے وہ بجٹ بہت زیادہ لگا دیے ہیں, لیکن کام ہو نہیں رہا, بیانیاں بن نہیں رہا, ایون اس کی ریچ ہی بالکل ختم ہو گئی ہے چینل کی. تو اب وہ پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کو کہتے ہیں کہ ہمیں آگے انٹرویو دے دو. ابھی ایک ڈیجیٹل چینل ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے زیر کنٹرول چلتا ہے, اس کے اوپر اعظم سواتی صاحب کو بھی دیکھا گیا, اور ابھی جو ہے وہ ایک ری ٹویٹ کیا بیرسٹر گوہر صاحب نے. تو وہ بیچارے ریکویسٹیں کرتے رہتے ہیں کہ جناب ہمارا ری ٹویٹ کر دیں. صحافیوں کو بھی کہتے ہیں, جن لوگوں کے پاس پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان کو بھی کہتے ہیں کہ آپ ری ٹویٹ کر دیں, اس کو ذرا وائرل کریں تھوڑا سا. تو بیچارے کوشش کرتے رہتے ہیں. ڈیجیٹل چینل تو انہوں نے بنا لیا ہے, کروڑوں ارب روپیہ لگا بھی دیا ہے, لیکن ابھی تک اس کا آؤٹ کم کچھ نہیں آیا. سلمان اکرم راجہ صاحب بھی ڈٹ گئے, وہ یہ کہہ رہے ہیں جواب تو دینا پڑے گا کہ آپ ہمیں چھوڑ کے اندر کیسے چلے جاتے ہیں. دیکھیں اس میں پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے نا, وہ بیٹھ کے بھی اس چیز کو طے کر سکتی ہے. وہ اس بات کو بیٹھ کے طے کر سکتی ہے کہ جناب طے کر لیتے ہیں کہ جن کے نام دیے جائیں گے پھر وہی اندر جائیں گے, باقی لوگ اندر نہیں جائیں گے. ورنہ اس طرح تو یہ ہمیشہ شک ہی رہے گا, لوگ مشکوک بنتے رہیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ جس کو چاہتی ہے اس کو اندر بھجوا دیتی ہے عمران خان صاحب سے ملنے. اور عمران خان صاحب نے خود کہا نیاز اللہ نیازی صاحب کے بقول کہ جناب جس کو میں ملنا چاہتا ہوں انہیں اندر بھیجتے نہیں,
اور جنہیں میں نہیں بلاتا ان کو اندر بھیج دیتے ہیں ملنے کے لیے. اب بیرسٹر گور صاحب کو ملنے میں عمران خان صاحب کی کیا دلچسپی ہوگی؟ بیرسٹر گور صاحب سے سوال کیا صحافیوں نے، اور بار بار سوال کیا، لگ بھگ 6-7 مرتبہ صحافیوں نے سوال کیا، انہوں نے جواب نہیں دیا. صحافیوں نے یہ پوچھتے رہے کہ کیا آپ نے عمران خان کو ڈرون حملے کے بارے میں بتایا، کیا آپ نے عمران خان کو ڈرون حملے کے بارے میں آگاہ کیا؟ تو جو عمران خان صاحب سے لوگوں نے ملاقاتیں کی ہیں، انہوں نے عمران خان صاحب کو نہ تو ڈرون حملے کے بارے میں بتایا ہے، اور نہ ہی عمران خان صاحب کو یہ مائنز اینڈ منرلز بل، جس کے تحت خیبر پختونخوا کی جو معدنیات ہیں وہ مبینہ طور پہ کنٹرول میں چلی جائیں گی وفاق کے. بہت حد تک بہت ساری چیزیں ان کے کنٹرول میں بھی آ جائیں گی، کچھ چیزیں انڈیپینڈنٹ ہو جائیں گی، اور ان کے اوپر جو ہے وہ نگرانی ختم ہو جائے گی، خیبر پختونخوا کی حکومت کا کنٹرول کم ہو جائے گا. یہ دعوے کیے جا رہے ہیں اس حوالے سے. تو یہ اس کے بارے میں بھی عمران خان صاحب کو نہیں بتایا گیا. عمران خان صاحب کے پاس تو جیل میں بہت وقت ہے، یہ 130 صفحے پہنچا دیں انہیں، عمران خان صاحب پڑھ لیں گے. لیکن اسٹیبلشمنٹ عمران خان صاحب کی ملاقات نہیں کروا رہی. کوشش یہ ہے کہ یہ بل پاس ہو جائے عمران خان صاحب سے ملاقات ہونے سے پہلے، اس سے پہلے کہ عمران خان کو پتا چل گیا. اور اگر عمران خان نے کہیں کہہ دیا کہ یہ بل پاس ہی نہیں کرنا، تو پھر تو سارے چاہے الٹے لڑک جائیں سیدھے لڑک جائیں. اگر یہ سارے چاہیں گے بھی تو بل پاس نہیں کر سکیں گے. ایم پی ایز نے ووٹ ہی نہیں ڈالنا، اور جو ایم پی اے ووٹ ڈالے گا پھر وہ اپنے حلقے میں نہیں جا سکے گا خیبر پختونخوا میں. یہ میں اچھی طرح جانتا ہوں. تو اس وقت جو ہے وہ زندگی اور موت کا مسئلہ بنا ہوا ہے. علی امین گڈھا پور صاحب کے پاس بقول سلمان اکرم راجہ صاحب کے یہ ٹارگٹ ہے کہ آپ نے اتنے دن میں بل پاس کروانا ہے. وہ بیچارے زور لگا رہے ہیں، کوشش کر رہے ہیں، لوگوں کو کہہ رہے ہیں ہماری نیت بہت اچھی ہے، ہم بہت اچھا کام کرنے جا رہے ہیں، لیکن اب لوگ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. معاملہ جو ہے وہ مشکوک ہو گیا، جیسے کہ نہروں والا معاملہ ہے. اس پہ ڈاکٹر عارف علوی صاحب کا وہ مبینہ طور پہ ایک سٹیٹمنٹ ہے. ڈاکٹر صاحب یہ کہتے ہیں، صدر تھے پاکستان کے زرداری صاحب سے پہلے، وہ کہتے ہیں میرے پاس بھی یہ معاملہ آیا تھا دریائے سندھ میں نہریں نکالنے والا، میں نے صاف انکار کر دیا تھا. حالانکہ ان کی سندھ میں کبھی حکومت نہیں بنی، انہوں نے پانی کے اوپر کبھی سیاست بھی نہیں کی، لیکن انہیں اس بات کا آئیڈیا تھا کہ بھی سندھ کا جو کسان ہے وہ برباد ہو جائے گا، تو انہوں نے نہیں کیا. اور اس مرتبہ بھی اگر آواز اٹھائی ہے تو پاکستان تحریک انصاف نے اٹھائی ہے کہ یہ سندھ کے پانی کے اوپر نہریں بن رہی ہیں، دریائے سندھ کے پانی کے اوپر. اور اس کے بعد پیپلز پارٹی جو ہے، پہلے انہوں نے خود اپروول دی. آصف علی زرداری صاحب کی میٹنگ کے منٹس موجود ہیں جس میں زرداری صاحب یہ کہتے ہیں کہ یہ نہریں جلد از جلد نکالی جائیں، اچھی کوالٹی کی نکالی جائیں، ان کے پشتے پکے کیے جائیں تاکہ دریائے سندھ کا پانی چولستان کے صحرا کے اندر پراپر ٹائم پہ پہنچے، جہاں پہ SIFC کے زیر نگرانی ریٹائر ملٹری جنرلز کھیتی باڑی کر رہے ہیں، وہاں پہ یہ پانی فوری طور پہ پہنچایا جائے. یہ تو جناب زرداری صاحب کا آرڈر ہے. اب سندھ کے اندر یہ پانی جانا تھا، سندھ کے لوگوں کا نقصان ہونا تھا، زرداری صاحب کو اس وقت نہیں پتا تھا، سب پتا تھا. معاملہ کھل گیا، اور کھلنے کے بعد اب بیٹا کھڑا اس طرف، عوام کے ساتھ کبھی کھڑا ہوتا ہے اس طرف. وہ اتنا تنگ آ گئے بیچارے کہ باپ اسپتال میں چلا گیا، بیٹا دبئی میں چلا گیا، اور نے کہا جان چھڑاؤ، خود ہی کرو جو کرنا ہے، ہماری جان چھوڑو. لیکن جو سندھ کے عوام ہیں وہ ڈٹ گئے، وہ احتجاج کر رہے ہیں، وکلا بھی احتجاج کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہمارا پانی آپ چوس لیں گے تو ہمارے پاس کیا رہے گا، ہم تو غذائی قلت کا شکار ہو جائیں گے. ناظرین ایک اور خبر ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ خبر کیا ہے ناظرین، گند ہے، بدبودار قسم کا گھٹیا. ایک آدمی کو یہاں پہ انہوں نے لگایا تھا انفارمیشن منسٹر. مجھے اسٹیبلشمنٹ سے صرف ایک بات پوچھنی ہے کہ یہ آپ کی چوائس ہے. اس نے ایسا گھٹیا ٹویٹ کیا ہے عمران خان اور ان کی اہلیہ کے بارے میں کہ کوئی غلیظ ترین آدمی بھی، بدبودار آدمی بھی ایسا ٹویٹ نہیں کرتا. یعنی آپ نے کبھی عمران خان سے کسی کی نجی زندگی کے اندر تو نہیں وہ گھستا، یا کبھی آپ نے یہ دیکھا ہو کہ کبھی کسی لیڈر نے ایسے کیا ہو، یا کسی اور صحافی نے ایسا کیا ہو. یعنی اتنی گھٹیا اور بدبودار حرکت، اور ایسے آدمی کو چوز کیا باقاعدہ، ایسے آدمی کا انتخاب کیا گیا باقاعدہ کہ اس کو انفارمیشن منسٹر بنانا ہے. عمران خان کے بغض میں انہوں نے سارا گند ملک کا اکٹھا کر دیا، اور ہر گندے شخص کو جو ہے وہ انہوں نے کوشش کی کہ اس کو نواز دیں. ہر برے شخص کو انہوں نے استعمال کیا عمران خان کے بغض میں، عمران خان کے خلاف. تو میں یہ اسٹیبلشمنٹ سے جاننا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کی چوائس ہے. ذرا اپنے گریبان میں جھانکیں، اس آدمی کا یہ سٹیٹمنٹ پڑھیں، آپ کو شرم آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ اب بھی آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ آپ نے اس ملک کے ساتھ کیا کیا ہے. یا تو آپ کو شرم آنی چاہیے، یا پھر ہمیں یہ ماننا پڑے گا کہ آپ کی سوچ وہی ہے جو فاطمہ جناح کے خلاف تھی. آج بھی آپ کی سوچ وہی ہے جو بے نظیر بھٹو کی ننگی تصویریں پھیلتے وقت آپ کی سوچ تھی. آپ کی سوچ وہی ہے، آپ کی سوچ بالکل نہیں بدلی. اسی گھٹیا ذہنیت کے ساتھ آج بھی آپ پاکستان کی سیاست کو کنٹرول کر رہے ہیں. ناظرین کچھ اور خبریں آپ کے ساتھ بعد میں شیئر کروں گا. میرے خیال میں یہاں اتنا ہی کافی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.